अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। पाकिस्तान ने बड़ा भरपूर जवाब दिया है अफगानिस्तान को, क्योंकि कल रात को अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। और अफगानी वो हैं जो नमक भी हमारा खाते हैं और बोलते भी हम पे हैं। और कल जाके भारत की गोद में बैठ गए और ये समझे कि भारत ने जंग लड़ी है, वो हारे तो शायद हम जंग लड़ेंगे तो हम शायद पाकिस्तान से जीत जाएं, मगर ऐसा नहीं हुआ। अफगानिस्तान ने हमारे ऊपर हमला किया और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया, और ऐसा जवाब दिया कि पूरी दुनिया देखती रह गई। और अफगानिस्तान माफियों के ऊपर आ गया कि खुदा का वास्ते हमें माफ़ कर दो, हमसे गलती होगी। ये है ला इलाहा की ताकत, ये है हमारी मजबूत पाक फौज। अगर पूरी दुनिया में हमारी इज्जत है तो मजबूत पाक फौज की वजह से। और जब भी कभी दुश्मन ने हमारी तरफ मैली आंख दिखाई है तो हमारी पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया। आए पाकिस्तानी अवाम से बात करते हैं, उनका जनून देखते हैं, उनका अज़म देखते हैं। पाकिस्तानी अवाम से बात करते हैं और देखते हैं वो इस हवाले से क्या कहते हैं। मेरे साथ इस वक्त शफीक अहमद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करता हूं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शफीक साहब बताइएगा, रात को हिंदुस्तान की तरह अफगानिस्तान ने भी बड़ी कोशिश की, जंग की, और हमारी पाक फौज ने बड़ा भरपूर जवाब दिया। क्या कहेंगे, कैसा अज़्म है आपका? देखिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह पाक फौज पे हमें फ़ख्र है। फ़ख्र होने के बाद वो आसान फरमोश थे। 40 साल वो पाकिस्तान के हमने उसकी उनकी खिदमत की है। 40 साल में उन्होंने ये सिला दिया है, इंडिया की गोद में जाके बैठ गए हैं। उन्होंने समझा जैसे हमने इंडिया का हाल किया था ना, तो यही अफगानिस्तान का रात को हमने हमारी पाक फौज ने उनको जवाब दिया है। तो इंशाल्लाह पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं हम साथ। पाक फ़ौज जिंदाबाद। पाक फ़ौज के साथ जिस लम्हा लम्हा हम उसके साथ खड़े हुए हैं, इंशाल्लाह उनके साथ देंगे। पाक फ़ौज जिंदाबाद। आसिम मुनीर जिंदाबाद। लेकिन जी पाक फौज जिंदाबाद, सैयद आसिम मुनीर जिंदाबाद, पूरी कौम का आप जज्बा देख रहे हैं। जिस तरह हमने मिशन संदूर को जीरो किया था, इसी तरह हमने अफगानिस्तान के मिशन तंदूर को भी जीरो किया है। और अफगानियों को भी पता लग गया है कि एक तो हमारे पास ला इलाहा की ताकत मौजूद है और दूसरा हमारे पास मजबूत पाक फौज मौजूद है। पूरी कौम अपनी पाक फौज के साथ खड़ी है। तो लेंगे आगे जाते हैं, और भी काफी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हैं इस हवाले से क्या कहते हैं। जी मेरे साथ जफर इकबाल साहब मौजूद हैं, जो सीनियर सिटीजन है पाकिस्तान के। इन्होंने सारी जिंदगी उतार चढ़ाव देखे हैं पाकिस्तान के, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जफर साहब बताइएगा, जिस तरह इंडिया ने हमारे ऊपर हमला किया, हमारी पाक फौज ने बड़ा भरपूर जवाब दिया, इसी तरह कल रात को अफगानिस्तान को शौक पैदा हुआ, उसने हमारे ऊपर अटैक किया और पाकिस्तानी फौज ने वही कर दिखाया जो हमेशा हमारी पूरी दुनिया में इज्जत बनती है। क्या जज्बात हैं आपके? ये जनाब बात यह है कि जिस तरह अफगानियों ने हम पर हमला किया और पाक फ़ौज ने उसका भरपूर मुकाबला किया, और हम उनको ये बताना चाहते हैं कि अफ़गानी जिनको पाकिस्तान ने एक अरसा तक अपनी पनाह में रखा और उन्हें हर सहूलत फराहम की, क्योंकि यहाँ तक कि अपने वसाइल से बढ़कर उनकी खिदमत की, लेकिन आज वही लोग जो है हमारे ख़िलाफ़ हैं, बल्कि नज़रिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हैं। हम उनका भरपूर मुकाबला करेंगे और उसी तरह करेंगे जिस तरह हमने इंडिया को जवाब दिया। इसी तरह अगर उनमें कुछ शर पसंद लोग हैं जो हमारे नज़ाइम को ख़त्म करना चाहते हैं, तो उन्हें बता देना चाहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तानी फ़ौज उनके ख़िलाफ़ मुतहद है और उनकी हर शर का और हर मैली आँख का जवाब देने के काबिल है। नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका ये कहना है कि हम पूरी कौम अपनी पाक फौज के साथ खड़े हैं, और बेशक कोई भी दुश्मन हो, अफगानिस्तान हो या इंडिया हो, जब जब किसी ने हमारी तरफ मैली आंख की है, हमने उसका आगे से भरपूर जवाब दिया। तो लेंगे आगे जाते हैं, और भी काफी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं, देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं। जी मेरे साथ इस वक्त तनवीर साहब मौजूद हैं, इनसे बात करता हूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तनवीर साहब बताइएगा, कल रात को अफगानिस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया और पाकिस्तान ने बड़ा भरपूर तरीके से उन्हें जवाब दिया। आप पाकिस्तानी कौम के लोग हैं, बाशिंदे हैं, कैसे जज्बात हैं आपके? हमारे जज्बात तो जी बहुत अच्छे हैं। माशाल्लाह से कल रात जैसे इन्होंने कार्रवाई की है, वहाँ पे घुस के उन्होंने जनाब मारे हैं अफगानियों को, तो उनके साथ यही होना चाहिए था, क्योंकि स्थान फरमोश है, ठीक है ना। इंडिया के साथ मिल के उन्होंने हमारे साथ एक पंगा लेने की कोशिश की है। तो अब बात ये है कि अल्लाह भी है ना ऊपर, ठीक है ना, तो उनको अल्लाह की तरफ से फिर पड़ी है। तो हम पाक फ़ौज के साथ हैं, तो इंशाल्लाह भरपूर जवाब कोई और भी हुआ तो इंशाल्लाह उसको भी भरपूर जवाब देंगे। भरपूर जवाब देंगे। लेकिन जी आपने इनकी बात सुनी, इनका ये कहना है कि ये अफगानी जो हैं, ये भारत की बातों में आके हमारी तरफ जंग की इन्होंने कोशिश की, मगर हमारी पाक आर्मी ने इन्हें भरपूर जवाब दिए। और इंशाल्लाह आइंदा भी कभी कोई दुश्मन हमारे पाकिस्तान की तरफ मैली आंख करने की कोशिश करेगा तो हमारी पाक फौज भरपूर जवाब देगी। और इनका भी यही कहना है कि हम पूरी कौम अपनी पाक फौज के साथ खड़े हैं। जी मेरे साथ इस वक्त उमैर साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم السلام. عمیر صاحب بتائیے گا، کل رات کو افغانستان نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا اور ہماری پاک فوج نے بڑا بھرپور جواب دیا، کیسا عزم ہے آپ لوگوں کا؟ جی ہمارا انشاءاللہ عزم تو عمدہ ہے اور پاک فوج کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. انہوں نے بھرپور اپنا جو افغانستان تھے جو نمک حرامیوں کو بھرپور ساتھ دیا اور ان کو جو ان کی توپیں تھیں انہوں نے خاموش کروا دی. ہم اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. انشاءاللہ ہمارے حوصلے بالکل بلند ہیں. ہم پھر کی طرح ان سے زیادہ جس طرح انڈیا کو جواب دیا تھا افغانستان کو بھی اس طرح انشاءاللہ بھرپور جواب دیں گے ہم. انشاءاللہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح ہم نے انڈیا کو بھرپور جواب دیا تھا ویسا ہی ہم نے کل رات کو افغانستان کو بھی جواب دیا، اور انشاءاللہ آئندہ بھی اگر کوئی دشمن ہماری طرف میلی آنکھ کرے گا تو ہم اسے ایسا ہی بھرپور جواب دیں گے. جی میرے ساتھ اس وقت کرن موجود ہے، کرن سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کرن بتائیے گا کہ کل رات کو افغانستان نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا اور ہماری پاک فوج نے بڑا بھرپور جواب دیا، کیسا عزم ہے اب آپ کا؟ دیکھیے عزم ویسا ہی ہے جیسا ہر نوجوان کا ہے، ہر بچے کا ہے، ہر بوڑھے کا ہے، ہر قومی انسان جو پاکستان کا ہر نوجوان ہے وہ اس وقت اپنی آرم فورسز کے ساتھ کھڑا ہے اور پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. دیکھیں پاکستان ہے تو سب کچھ ہے. ہمارے اختلافات اپنی جگہ ہو سکتے ہیں لیکن افغانیوں کے ساتھ یہ شکوہ ہے کہ یہ افغانی جن کو پاکستان نے اپنے پاس رکھا، یہ وہ نمک خور لوگ ہیں کہ جن نے مطلب کہ آپ کی عزت کا بدلہ اس طریقے سے دیا بھارت کے ساتھ مل کے. دیکھیے ہم تو اس کو یہی تصور کریں گے کہ پاکستان میں کل صرف افغانستان نے حملہ نہیں کیا بلکہ بھارت نے کیا، کیونکہ اس وقت افغانی وزیر خارجہ جو ہیں وہ بھارت کے دورے پر ہیں. تو بھارت شاید سوچ رہا ہوگا کہ جو اس کا مشن سندور تھا وہ پورا نہیں ہو سکا تو اس کو تندور کے ساتھ مل کے اس کے اوپر روٹیاں لگائی جائیں، لیکن پاکستان نے بھرپور ان کو جواب دیا ہے. اور جو ان کو دیوالی کے پٹاخے پھوڑنے تھے وہ پاکستان ان کے گھر میں جا کے پھوڑ کے آئے. تو یہی پاکستان کا ارادہ ہے. جب بھی ضرورت پڑے گی ہر کوئی اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہے. سب سے پہلے پاکستان پاکستان ہے تو ہم ہیں پاکستان زندہ باد. جی میرے ساتھ اس وقت شاد صاحب موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بتائیے گا، افغانستان نے کل پاکستان کے اوپر حملہ کیا اور ہماری پاک فوج نے بڑا بھرپور جواب دیا، کیسا عزم ہے؟ سر دیکھیں جو عزم آپ پوری 25 کروڑ عوام سے، بچے سے پوچھ لیں، جوان سے پوچھ لیں، بزرگ سے پوچھ لیں، ہر بندہ ایک تو ہمارے جو سینے ہیں فخر سے جو ہے وہ چوڑے ہو چکے ہیں، ہمارے سر بلند ہو چکے ہیں کیونکہ ہماری افواج نے ہر بار، ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا بھارت نے حملہ کیا، ہم نے بھرپور اپنا دفاع کیا. اور اب جو ہے ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں افغانستان، جن کے ساتھ ہم نے ہمارے درینہ تعلقات ہیں، ہم نے ان کی ہوسٹنگ کی ہے، ان کو یہاں پہ ہم نے ان کی میزبانی کی ہے. ان کی جانب سے جب اس قسم کی کارروائی ہوئی تو ہم نے اپنا بھرپور دفاع کیا. تو اس لحاظ سے ہم جو ہے بہت پرفخر بھی ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی جو ہے ہماری فوج ہے وہ اس طریقے سے ہمارا دفاع کرتی رہے گی. اب بات ہے افغانستان کی کہ افغانستان نے ایسا کیوں کیا. دیکھیں جب آپ ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں نا تو کہیں پہ بھی اسٹریٹجیکلی آپ کے کنفلکٹ آ جاتے ہیں، آپ کو تحفظات ہو جاتے ہیں. دو بھائی بھی آپس میں رہ رہے ہوتے ہیں تو ان کی بھی چیزیں ہو جاتی ہیں، لیکن آپ کو ایک ٹیبل پر بیٹھ کے ان معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. آپ ہمارا ہائی لیول ڈیلیگیشن پچھلے دنوں افغانستان گیا، ان کے یہاں پر آ رہے تھے تو ہم نے سوچا کہ ایک بہت اچھی چیز چل رہی ہے، بہت اچھے معاملات چل رہے ہیں. پاکستان نے بھرپور کردار ادا کیا غزہ میں امن لانے کے لیے. جب ہم وہاں پر کردار ادا کر سکتے ہیں تو ہم افغانستان کے معاملات بھی حل کر سکتے ہیں، ہم ڈائیلاگ کر سکتے ہیں. لیکن اس ڈائیلاگ کے باوجود، ہماری اتنی کاوشوں کے باوجود، جب آپ رات گئے ہمارے دشمن کے ساتھ مل کر حملہ کرتے ہیں تو یہ بہت ہی زیادہ، میں اس کو تشویشناک سے زیادہ بھاری لفظ میں استعمال کرنا چاہ رہا ہوں لیکن میں اس کو نہیں کروں گا کیونکہ ہمارے برادر اسلامی ملک ہے تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اگر ہوا ہے ہم نے اس کا بھرپور جواب دیا ہے اور اس وقت ہر پاکستانی کو اپنی فوج پر فخر ہے. جی میرے ساتھ اس وقت حنیف صاحب موجود ہیں، حنیف صاحب سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. حنیف صاحب بتائیے گا، کل رات کو افغانستان نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا اور ہماری پاک فوج نے بڑا بھرپور جواب دیا، کیا کہیں گے؟ جی بالکل بہت اچھا کیا ہے پاک فوج نے جو ان کو بھرپور جواب دیا ہے. اس سے پہلے ہم نے انڈیا کو بھی اچھا خاصا جواب دیا تھا اور ابھی اگر یہ آئیں تو ان کو بھی انشاءاللہ اس سے بڑھ کے جواب دیں گے. ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں، ہمارا خون پاک فوج کے لیے حاضر ہے. ہم پاک فوج کو یہی کہیں گے کہ ان کو جا کے گھر میں گھس کے ماریں.